अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब खैर से होंगे इंशाल्लाह। आप लोगों का दिन अच्छा गुजरा होगा इंशाल्लाह। सारा दिन लिस्ट को ही देखते रहे होंगे। अच्छा, ऐसा है ना कि आज जैसा ऐसे तो आपको पता ही है कि आप लोग की CS619 जो फाइनल ईयर प्रोजेक्ट है उसकी लिस्ट जो यूनिवर्सिटी ने प्रोवाइड करनी थी वो उन्होंने शेयर कर दी है। कल से लिस्ट आ गई है LMS पे। CS619 के अनाउंसमेंट में जाके आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और अब उसमें मल्टीपल प्रोजेक्ट्स है, डिफरेंट फील्ड्स के हैं, डिफरेंट टूल्स और सब प्रोजेक्ट्स के सुपरवाइज़र डिफरेंट है, सारा कुछ आपको पता है। और अब इसके बाद आपकी सिलेक्शन जो है वो 4 को स्टार्ट होगी इंशाल्लाह। अच्छा, बेसिकली आप लोगों ने डिफरेंट अगर इजी प्रोजेक्ट्स की लिस्ट देखी हो तो डेवलपर्स ने, सीनियर स्टूडेंट ने जिन्होंने भी बना के देनी थी स्टूडेंट्स को, उन्होंने बना के दी हैं, मैक्सिमम शेयर हो गई हैं। सो आप लोग आई होप कि खुद से भी सर्च कर रहे होंगे प्रोजेक्ट्स को, लाइक जो डिफरेंट डेवलपर्स और सीनियर्स ने आप लोगों को लिस्ट बना के दी है, आपने उन पर रिलाई नहीं करना बस, बल्कि वो एक आइडिया है जो आप लोग लेंगे, ठीक है। क्योंकि हम सीनियर हैं, हमें पता है कि सुपरवाइज़र कैसे हैं और हम प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तो बनाने से भी हमें पता है कि लाइक उनकी रिक्वायरमेंट्स को कि किस पे ज़्यादा टाइम लगेगा, कौन सा ईजी है कौन सा मुश्किल। ये सारी चीज़ तो है, आप लोग के पास अभी ये ज़्यादा इस तरह से एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे बनाना तो आपने खुद है। तो आप लोगों की अपनी जो चॉइस होगी, पढ़ के भी आप लोग को समझ आ रहा होगा कि आप लोगों के अपने माइंड के अकॉर्डिंग कौन सा प्रोजेक्ट आप लोगों को ज़्यादा इजी लग रहा है या ज़्यादा अच्छा लग रहा है, जिसमें ज़्यादा इंटरेस्ट हो, तो वो आप लोगों ने अपनी लिस्ट में ऐड करनी है इंशाल्लाह। इस पे मैं भी बात करूँगी कि हमारी लिस्ट है। अच्छा, लिस्ट हम लोग रात में भी शेयर कर सकते थे, मॉर्निंग में भी कर सकते थे। इस पे इतना ज़्यादा टाइम लगाना है कि एक चीज़ को सर्च करना, इसका मकसद जस्ट ये था कि जितना ज़्यादा हम अपनी तरफ से आप लोगों के लिए आसानी कर सकें, हम लोगों ने कोशिश की है, ठीक है। अच्छा, ये जो हाईलाइट हुए हैं ना येलो के साथ सुपरवाइज़र के नेम, ये सारी वो सुपरवाइज़र्स हैं जो कि बहुत अच्छे हैं, ठीक है। अच्छा, सुपरवाइज़र पे भी मैं आऊँगी कि सुपरवाइज़र को लेके आपने कैसे चलना है। पहली बात तो ये कि ये सारे प्रोजेक्ट्स जो ये देखें फर्स्ट पेज पे 18 प्रोजेक्ट्स है, ठीक है सारे। अच्छा, इसमें से ये जो स्टार्ट के 16 प्रोजेक्ट्स है ना, स्टूडेंट बल्कि 16 भी नहीं 17 कर लेंगे, सारे ही प्रोजेक्ट्स ईजी हैं, इनमें कोई भी मुश्किल नहीं है। हम लोग बात कर रहे थे ना कि जो लास्ट टाइम के प्रोजेक्ट्स थे PHP वाले भी, मतलब PHP वालों को ज़्यादा इजी समझा और बोला जाता है ना, तो PHP वाले भी प्रोजेक्ट इतने आसान नहीं थे। ये जो अभी आप लोगों की लिस्ट आई है इसके प्रोजेक्ट्स बहुत इजी हैं एज़ कम्पेयर टू जो पिछली लिस्ट थी, ठीक है। ओवरऑल हम बात करें तो ये आप लोगों के लिए एक इंशाल्लाह अच्छा पॉइंट है। रिक्वायरमेंट्स भी इतनी ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें भी नहीं हैं। इंशाल्लाह आप लोग मेहनत करेंगे तो आराम से बहुत अच्छी इम्प्लीमेंटेशन के साथ कंप्लीट हो जाएंगे ये प्रोजेक्ट्स। अच्छा, चलिए मैं वन बाय वन आपको बताती हूँ। सबसे पहले ये जो आप लोगों के पास प्रोजेक्ट है ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग एंड डिलीवरी सिस्टम, वर्दा फयाज में सुपरवाइज़र है इसकी। बहुत इजी प्रोजेक्ट है, रिक्वायरमेंट भी इसकी बहुत थोड़ी सी हैं और वर्दा फयाज है भी बहुत अच्छी। अच्छा, उसके बाद यूटिलिटी स्टोर मैनेजमेंट गुलाम अब्बास सर बहुत बहुत सपोर्टिव सुपरवाइज़र और CGPA भी खुल के देते हैं। सो लकी होंगे स्टूडेंट्स इंशाल्लाह जिनको ये प्रोजेक्ट मिलेगा। उसके बाद से कैंपस ईस्ट वाला जो प्रोजेक्ट है सादुल अक्सर, अगेन ये भी बहुत अच्छे सुपरवाइज़र है। आप लोगों को अगर और किसी का इतना पता हो जाना, ये जो टॉप वाले 2-3 सुपरवाइज़र है ये आप लोगों ने बिहार ग्रुप में ऑलमोस्ट देखा होगा कि सब बोल रहे होंगे कि ये बहुत अच्छे हैं। अच्छा, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम सर जबरान का प्रोजेक्ट है, ये बेसिकली मेरी टीममेट है उनके सुपरवाइज़र थे, ये भी बहुत अच्छे हैं। लाइक इनका में एक्सपीरियंस भी ज़्यादा है, इनके प्रोजेक्ट्स हमने पीछे उसमें भी किए थे, बल्कि इन सब के ही किए थे। ये सारे जो जो हाईलाइट हुए हैं इसलिए ये हाईलाइट है कि इनका में एक्सपीरियंस है, जो नहीं है या जिनको मैंने एवरेज में डाला हुआ है ये सुपरवाइज़र की वजह से ही डाला हुआ है, मैं इनके एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये जो स्टार्ट के 5 प्रोजेक्ट है ये तो सुपर इजी प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है। ये लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम तक, लाइक यहाँ तक नहीं बल्कि ये वाली ये जो चैरिटी मैनेजमेंट सिस्टम है ना NGO वाला, ये भी बहुत इजी प्रोजेक्ट है। इसको देख के इसकी रिक्वायरमेंट को आप लोगों ने ये नहीं होना कि लाइक आप लोगों को चीज़ें मुश्किल लग रही हैं, इसकी इम्प्लीमेंटेशन ऐसे ही सेम प्रोजेक्ट आया था लास्ट टाइम
سو اس کی ریکوائرمنٹ کافی لینتھی تھی اس سے، تو وہ بھی آسان تھا، تو اس کی تو ریکوائرمنٹ کم ہے۔ اچھا اسٹوڈنٹ، یہ لیول آگے آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے نا کہ کون سا ایزی اور کون سا ایوریج ہے، اور جن کے یہ سپروائزر کے نیم ہائی لائٹڈ ہے، یہ سارے سپروائزر وہ ہیں جو بہت سپورٹیو ہیں، اچھے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ مصدق حسین سر جو ہیں یہ اتنے اچھے لائک یہ ایوریج سپروائزر ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ کو فیل کرتے ہیں بہت زیادہ، ایسا بھی نہیں ہے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ اسٹوڈنٹ کو بالکل کچھ بھی نہیں آتا ہوگا وہ جیسے ہی پاس کر دیں گے۔ اچھے اسٹوڈنٹ کے ساتھ ان کا بیہیویئر بہت اچھا ہوتا ہے، اور ظاہر ہے اگر اسٹوڈنٹ پریپریشن نہیں کرتا یا اس طرح تو پھر یہ اتنا زیادہ لحاظ بھی نہیں کرتے۔ ان کا میں ایکسپیرینس نہیں ہے، البتہ پروجیکٹ یہ بھی بہت آسان ہے، میں تو آپ لوگوں سے ضرور بولوں گی کہ جیسے ہی نظر آئی اس کو سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد یہ عمرہ نعیم میں میری سپروائزر تھی، بہت اچھی سپروائزر ہیں، اللہ کرے انشاءاللہ ان کا پروجیکٹ آپ لوگوں کو نصیب اور آپ لوگ میرے کانٹیکٹ میں رہنا اور خود پروجیکٹ بنانا انشاءاللہ۔ میں آپ لوگ کو اے ٹو زی ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان کے بارے میں بتاؤں گی کہ یہ کس طرح سے، بلکہ سارے یہ سپروائزر جن کا میں ایکسپیرینس ہے۔ اچھا اس کے بعد یہ دو جو پروجیکٹس میں نے ایوریج میں ڈالے ہوئے نا، یہ اس کی وجہ سے یہ بھی پروجیکٹ بہت آسان ہے، بٹ ان کی سپروائزر لائک اتنے ایک کم ایکسپیرینس نہیں، اور مصدق حسین سر بھی اتنے بہت زیادہ لائک نہیں ہے پولائٹ، تو اس لیے ٹھیک ہے۔ اچھا اس کے بعد یہ میڈیکل ریکارڈ سسٹم، اس کی ریکوائرمنٹ تو ایسی لینتھی ہے لیکن پروجیکٹ یہ بھی ایزی ہے۔ اس کے بعد یہ پروجیکٹ بھی اس لیے ایوریج میں ڈالا ہوا ہے کہ اس کی بھی ریکوائرمنٹ لینتھی ہیں، ادروائز کومل سلیم میں بہت اچھی ہیں۔ اس کے بعد پریزن مینجمنٹ سسٹم، یہ بھی اچھا پروجیکٹ ہے بٹ اس کی بھی ریکوائرمنٹس لینتھی ہیں۔ چیریٹی مینجمنٹ سسٹم کی بھی ریکوائرمنٹ لینتھی ہیں بٹ ہمارا رشید میں بہت اچھی ہیں۔ میڈیکل اچھا یہ جو میڈیکیئر سسٹم ہے نا، اس کے عاشر خان سپروائزر ہیں، ان کا پروجیکٹ ضرور آپ لوگوں نے چوز کرنا ہے انشاءاللہ، یہ بہت اچھے ہیں یہ والے سارے، ٹھیک ہے۔ اچھا اس کے بعد یہ جو پروجیکٹس ہے دو تین لائک جیسے پیرنٹ ٹیچر میٹنگ والا ہے، اور اس کے بعد ویب پورٹل فار کیپنگ ریکارڈز آف ڈائبٹیز افیکٹو پیشنٹس۔ اچھا یہ بیسیکلی میڈیکل اس میں جا کے، یہ بھی ایوریج پروجیکٹ ہے، اس کی ریکوائرمنٹ بھی اچھی خاصی ہیں، سو انشاءاللہ آپ لوگ کوشش کریں گے تو باقیوں میں سے ہی کوئی نہ کوئی ہو جائے گا، ادروائز یہ بھی اچھا ہے۔ اچھا ایسا ہے نا کہ جو ایوریج پروجیکٹس ہیں، ایوریج میں ان جو اسٹارٹ والے دو ہیں ان لوگوں کو آپ نے چوز کرنا ہے فرسٹ پریورٹی پہ، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو عاشر خان کا سر عاشر خان کا پروجیکٹ ہے، اس کے علاوہ باقی جو ایوریج والے ان کو آپ لوگ اپنی لسٹ میں نیچے ڈال لیں، ٹھیک ہے، باقی ایزی والے سارے اوپر ہی رکھیں۔ اچھا ایک ہے کہ یہ جو کیفیٹیریا مینجمنٹ سسٹم والا ہے، یہ ASP.NET اور C# اس میں لینگویجز ہیں، ٹھیک ہے، PHP الاؤ نہیں ہے، باقی سارے پروجیکٹس ہمارے PHP کے ہیں، ہم بناتے بھی PHP کے ہیں، سو اس لیے اچھا اس میں PHP الاؤ نہیں ہے لیکن PHP پہ لینگویج سوئچ ہو جائے گی، آئی ایم شور کہ میم منائل حسن بہت اچھی ہیں اور اس پروجیکٹ کی اکارڈنگ PHP اس کو سوٹ بھی کرتی ہے ریکوائرمنٹس کے اکارڈنگ، سو وہ الاؤ کر دیں گی۔ سو اگر کوئی بھی ایشو ہوتا ہے ان کیس تو آپ لوگ اس پروجیکٹ کو بھی اپنی پریورٹی پہ رکھنا، ٹھیک ہے، باقی اگر کوئی نہیں ملتا تو اچھا میں ٹپس پہ جا رہی ہوں، یہ کچھ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس میں نے اگین آپ لوگوں کے لیے ایڈ کیے ہیں، تو کہ میری جو پہلی بہت ڈیٹیل ویڈیو چینل پہ پڑی ہوئی ہے اس میں میں نے بہت ڈیٹیل میں سلیکشن کو گروپنگ کو ساری چیزوں کو کور کیا ہوا ہے، آپ لوگ ضرور جا کے دیکھیں، سارا کچھ آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، اور کس طرح کے لوگوں سے کس طرح کی سچویشن سے آپ لوگوں کا سامنا ہوگا انشاءاللہ ڈیورنگ سلیکشن بھی اور آفٹر سلیکشن بھی۔ بٹ اوور آل میں آپ لوگوں سے اسٹارٹ میں بھی آئی تھنک میں نے بولا ہے کہ یہ سارے 18 کے 18 پروجیکٹس ایزی ہیں، یہ پروجیکٹ PHP کا نہیں ہے، سو ظاہر ہے اس کو آپ لوگوں نے فرسٹ پریورٹی پہ نہیں رکھنا، باقی سارے پروجیکٹس ایزی ہیں، اس میں سے اگر آپ لوگ کچھ نکالنا چاہتے ہیں اپنی لسٹ میں لائک نیچے کرنا چاہتے ہیں باقی ایزی پروجیکٹس اوپر رکھ کے، تو اس میں آپ لوگ یہ پریزن مینجمنٹ سسٹم اور ایک اس میں اور بھی تھا جن کی ریکوائرمنٹ کافی لینتھی تھی، پیرنٹ ٹیچر میٹنگ والا، ٹھیک ہے، دو یہ پروجیکٹس ہو گئے، ایک یہ ہو گیا 3، اور جو فیشن ایپ کے فیشن اب جو ہے اس کی تو ریکوائرمنٹ بہت آسان ہے، ایک یہ پروجیکٹ، ٹھیک ہے، اور اس کو بھی رکھ لیں چیریٹی مینجمنٹ کو بھی۔
अच्छा ये 4-5 प्रोजेक्ट्स हैं, इनको आप सेकंड प्रायोरिटी पे रख लें और बाकी सारे जो हैं उनको फर्स्ट प्रायोरिटी पे रख लें। और ये सारे प्रोजेक्ट आसान हैं स्टूडेंट, आप लोगों ने काइंडली ये चीज़ नहीं करनी कि आप लोग ये याद करने लग जाएं कि डीएमएम की लिस्ट में ये वाला फर्स्ट पे था, सेकंड पे ये था, थर्ड पे ये था, फलां की लिस्ट में ये इस तरह से था तो मेरी लिस्ट ऐसे बनी हुई है तो मैंने ये पहले चूज़ करना है, ये नहीं मिलेगा तो मैंने वो, इस तरह की चीज़ों में नहीं पढ़ना। उस टाइम मिनट्स की भी नहीं सेकेंड्स की बात होती है, प्रोजेक्ट्स मिनट्स में ही ख़त्म होते हैं। ऐसा नहीं है कि 1 मिनट से भी पहले या इस तरह लाइक 5 to 10 सेकेंड है इतने में एक प्रोजेक्ट शो भी और ख़त्म भी हो जाए उसकी सीट से, ऐसा नहीं होता। कुछ ना कुछ तो सेकेंड मिनट्स मिलते ही हैं। लेकिन सिचुएशन ऐसी होती है ना क्या, पेज को लोड करना रीलोड करना बार बार, फिर वो जाके नीचे शो होते हैं। जब तक हम स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं, हम ढूंढते हैं, प्रोजेक्ट्स को देखते हैं, नाम पढ़ते हैं, याद करते हैं, उतने में वो लिस्ट उसकी सीट्स ख़त्म हो जाती हैं। सो इतना सोचने का टाइम नहीं होता आप लोगों के पास, ठीक है। आप लोगों ने ऐसा करना है कि अपनी लिस्ट बना लें जैसे अभी मैंने बताया, और स्टूडेंट उस लिस्ट में से ना आप लोग नाम याद करें प्रोजेक्ट्स के। ये नहीं करना कि लिस्ट को आप लोगों ने लैपटॉप पे चिपका लिया या सामने कहीं पे रख लिया या उसमें से देख रहे हैं फिर ढूंढ रहे हैं कि कौन सा अपलोड हुआ है या कौन सा नहीं, ऐसे नहीं करना। अदरवाइज सारा टाइम आप लोगों के हाथ से गुजर जाएगा और फिर आप लोग डर इतना जाएंगे कि जो प्रोजेक्ट रहते होंगे वो भी आप लोग चूज़ नहीं कर सकेंगे। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि ये अगर लेट से 15 प्रोजेक्ट मिनिमम भी, मैं तो आप लोग को यही सजेस्ट करूँगी कि 10 प्रोजेक्ट्स और मैक्सिमम 15, ठीक है। 10 to 15 आप लोग याद करें, तो क्या हम इन सबके नाम याद करेंगे या कैसे याद होंगे? सो बेसिकली ऐसा है ना कि आप लोग नाम नहीं याद करें, आप लोग एक एक कीवर्ड इसमें से उठा के याद करें। लाइक ये प्रोजेक्ट है ना, ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग एंड डिलीवरी सिस्टम। अच्छा, इसमें आप फूड और डिलीवरी लाइक इन दोनों का पेयर बना के इसको ऐसे याद कर लें या फूड ऑर्डरिंग याद कर लें। उसके बाद ये यूटिलिटी स्टोर मैनेजमेंट, तो अब ये स्टोर का और यूटिलिटी ये एक बहुत कॉमन वर्ड है, आपको पता है। सो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं। इसमें से जस्ट कैंपस ईस आप याद कर सकते हैं या लॉस्ट एंड फाउंड, ये 2 कीवर्ड्स हैं। उसके बाद जहाँ पे लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम तो याद ही रहेगा इंशाल्लाह। यहाँ पे चैरिटी मैनेजमेंट सिस्टम है ना, तो एनजीओ या याद कर ले या चैरिटी याद कर लें। उसके बाद जहाँ पे भी ये देखिए, अब ये जो है ना ये सिंपल लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है जो सर जिब्रान का है और जो सर मुसद्दिक हुसैन का है, इसमें ईडीयू वाल्ट आता है पहले, ठीक है। सो इसको आप इस हिसाब से ये फर्स्ट वाला कीवर्ड आप उठा लें इसमें से। अच्छा, इसमें से आप आइटम्स उठा लें, एक एक कीवर्ड उठा के याद करें। इसमें से आप बल्क आइटम या परचेजिंग सिस्टम या देखें, जैसे इसमें काउंसलिंग एंड अपॉइंटमेंट सिस्टम है। अब इसमें चैरिटी मैनेजमेंट है, ऊपर वाले में एनजीओ याद करें, इसमें चैरिटी करें, ठीक है। जिसमें स्टार्ट में एनजीओ आता है वो एनजीओ वाले हिसाब से उसको याद रखें। अब यहाँ पे पेरेंट टीचर मीटिंग, इसको बस पढ़ने की देर है, आप लोग को याद हो जाएगा इंशाल्लाह। यहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल, यहाँ पे फैशन हब, यहाँ पे डायबिटीज़, कैफेटेरिया, ठीक है। ऐसे कीवर्ड्स उठा के मैं हर बार ऐसे याद करती होती हूँ जिन्हें स्टूडेंट की अगर सिलेक्शन करनी हो या जैसे हमने खुद भी की थी। तो बाय द वे, हम सिलेक्शन के चार्जेस नहीं लेते हैं, ना ही हम टाइम से पहले सिलेक्शन लेते हैं स्टूडेंट की। उस टाइम पे जिनकी नहीं हो रही होगी उनको हम करके देंगे इंशाल्लाह अपने ग्रुप में। मैं अपनी टीम के साथ एक्टिव होंगी। दूसरी बात है कि जो कोई हाउस वाइफ वगैरह या इस तरह के स्टूडेंट जिनके पास ऐसे एरियाज़ में होते हैं जहाँ पे सिग्नल्स का इशू होता है या उनकी बाकी मजबूरी जिनकी वजह से वो नहीं हो सकती उस टाइम पे ठीक से एक्टिव, तो वो फिर इंशाल्लाह कांटेक्ट करें, उन्हें हम करके देंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये 10 टिप्स है जो मैंने ऐड की हैं, आप लोग खुद पढ़ेंगे भी तो इसलिए आप लोगों को समझ आ जाएगी। ये वही चीज़ें हैं जो मैंने पहली वीडियो में भी डिस्कस की थी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि सिलेक्शन खुद करें, कभी भी किसी हाल में भी किसी और से सिलेक्शन ना करवाएं एडवांस में। पहले उनको ना जाके उनके पास बुकिंग करें कि आपने हमारी सिलेक्शन करनी है, उस टाइम देखी जाएगी। मैं अभी आप लोगों को अपना भी बोल रही हूँ कि हम भी करके देंगे इंशाल्लाह। सो ये जस्ट हेल्प के लिए, कोई चार्जेस वगैरह के लिए या उसके लिए नहीं है। बाकी लाइक उस टाइम तो अगर आप लोगों से नहीं हो रही तो फिर क्या करें, फिर यही है ना कि कोई और कर दे, बट ऐसा होता नहीं है, हो जाती है सिलेक्शन। ये ऐसा जस्ट मैं इसलिए बोलती हूँ कि आप लोग फिर ऐसे भी कहते हैं ना कि अगर नहीं होगी तो फिर उस टाइम क्या करेंगे, तो फिर उस टाइम आप लोग हमारे ग्रुप में करना कॉन्टेक्ट इंशाल्लाह। अच्छा,
LMS کا پاسورڈ پہلے چینج کریں، اگر کسی کو شیئر کیا ہوا ہے تو ضرور کریں، اور LMS کو 15 to 20 منٹ پہلے لاگ ان کر کے آپ لوگوں نے رہنا ہے۔ اپنے کنیکشنز کو، ساری چیزوں کو پہلے سے چیک کرنا ہے، جسٹ انٹرنیٹ کنیکشن ہی فاسٹ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ کے ریسورسز سارے اسٹیبل ورکنگ کنڈیشن میں ہونے چاہیے۔ کائنڈلی آپ لوگوں نے انوائرمنٹ کا بھی خیال کرنا ہے، ایسے نہیں کہ ڈسٹریکشنز اتنی زیادہ ہوں کہ اس وجہ سے آپ کی سلیکشن پہ اثر پڑے۔ اس کے بعد جو 4th والی ہے نا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کائنڈلی آپ لوگ اس کو خود پڑھیں، سمجھیں، اور اس چیز کو سمجھیں کہ آپ لوگوں کے بہت زیادہ اوور تھنکنگ کرنے سے، ٹینشن لینے سے، میرے پہ ڈالنے یا کسی اور پہ ڈالنے سے، یا کسی کا سہارا پکڑنے سے، یا بار بار میسج کر کے یہ بولنے سے کہ میم ٹینشن ہو رہی ہے کیا کریں، میم کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں، میم ڈر لگ رہا ہے کیا کریں، اس طرح کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ الٹیمیٹلی سارا کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہی ہے، اور وہی ہوگا جو اللہ کی طرف سے آپ لوگوں کی آنکھ میں بہترین ہوگا انشاءاللہ۔ اور اللہ کی مدد انہی کے لیے ہوتی ہے جو پہلے کوشش خود کرتے ہیں، اور پھر وہ اللہ سے مدد مانگتے ہیں، اور اللہ پہ توکل بھی رکھتے ہیں۔ بھروسہ بھی ان کا اللہ پہ ہوتا ہے، اسباب پہ نہیں ہوتا۔ اسباب آپ کے بھی ویسے ہی ہیں اور ہمارے بھی ویسے ہی ہیں۔ جن ڈیولپرس نے آپ لوگوں سے ایڈوانس پیمنٹ لے کے اور 10 20 30 سلیکشنز لی ہوئی ہوتی ہیں نا، اسباب ان کے پاس بھی ایسے ہیں، یہی ریسورسز ہے اور یہی انٹرنیٹ کنیکشنز ہیں، اور وہ کبھی کسی کے بھی فیل ہو سکتے ہیں، وہ چیز ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ تو میں نے بتایا ہے نا کہ آپ لوگ کی ورڈ کے تھرو لسٹ سے دیکھ کے آپ نے سلیکشن نہیں کرنی، پہلے لسٹ بنائیں اور کی ورڈ کے تھرو ان میں سے پروجیکٹس کو یاد کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد لیپ ٹاپ یوز کریں، یہ تو آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، اور انیسیسری ٹیبس وغیرہ آپ لوگوں نے یوز نہیں کرنے، ساتھ میں سارا کچھ اس ٹائم پہ کلوز کرنا ہے پہلے ہی سلیکشن سے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کنٹرول ایپ سے بھی زیادہ سرچ کرنے کو مجھے تو نہیں لگتا یہ کوئی اتنا ایزی میتھڈ، آپ لوگ اگر اس کے ساتھ پہلے سے نو ہوئے آپ لوگوں کو یہ یوز کرتے ہیں کنٹرول ایف والا میتھڈ زیادہ سرچ کرنے والا تو کر لے، ویسے سرچ تو ہم سب لوگ بھی کرتے ہیں، لیکن اس ٹائم مجھے یہ زیادہ اتنا اپروپریٹ نہیں لگ رہا ہوتا، میرے خیال سے اسکرول کرنے سے ہی زیادہ ایزی سمجھ آتی ہے، بیکاز سرچ کرنے میں وہ پھر لوڈنگ پہ چلا جاتا ہے، اور لوڈنگ بڑھ جاتی ہے، اور ٹینشن بھی ساتھ میں بڑھ رہی ہوتی ہے، اور موٹیویشن کم ہو رہی ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں کانپ رہے ہوتے ہیں۔ کائنڈلی آپ لوگوں نے کسی ایک پروجیکٹ کو ٹارگٹ نہیں کرنا، یہ نہیں سوچنا کہ میم دیا نے اسٹارٹ میں یہ والا رکھا ہوا ہے فوڈ اور ڈرنک والا، تو ہم نے بس پوری کوشش کرنی ہے کسی کو چوز کریں، ٹھیک ہے آپ نے کوشش کرنی ہے، لیکن آپ اس کو چوز نہیں کر سکتے، بیکاز 25 اسٹوڈنٹ ایسے ہوں گے، یا جو بھی سیٹس ہوتی ہیں 30 جو اس کو چوز کر لیں گے، باقی نہیں کر سکتے۔ تو آپ لوگوں نے کسی ایک کو ٹارگٹ نہیں کرنا، چاہے کوئی پروجیکٹ آپ کو کتنا بھی ایزی لگے۔ اس کی بہت ساری ایگزامپلز ہے کہ جو پروجیکٹ پہلے ایزی بولے جا رہے ہوتے ہیں، سمجھے جا رہے ہوتے ہیں، بعد میں جا کے ان میں ایشوز ایسے کریٹ ہو جاتے ہیں کہ باقی جو ان کے ساتھ مشکل ہوتے ہیں وہ زیادہ ایزی لگنے لگتے ہیں۔ سو یہ سارا لک پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اور لک آپ کی اپنی کوشش سے اور آپ کی نیت سے، آپ کے توکل سے، اللہ پہ بھروسے سے بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، جب آپ لوگ سلیکشن کرتے ہیں ایک پروجیکٹ کو چوز کر کے بیٹھ نہیں جانا، چوز کرتے جانا ہے جو بھی آپ کو مل رہے ہوتے ہیں، جب وہ سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو وہ شو ہونے لگتا ہے کہ آپ کو یہ سلیکٹڈ میں آ جاتا ہے، وہ ایک ہی پروجیکٹ سلیکٹ ہوتا ہے نا۔ اچھا، جب سلیکٹڈ میں آ جاتا ہے تو ایک تو آپ نے اس کا اسکرین شاٹ لینا ہے، اور آپ نے 2 3 4 5 10 بار اس کو براؤزر کو ریفریش کر کے اگین اینڈ اگین اس کو چیک کرنا، یہ نہیں کہ آپ کا پروجیکٹ آپ کو شو ہوا کہ سلیکٹ ہو گیا ہے اور آپ اس کو سیل کو رکھ کے اور بس ہی خوشیاں منانے چلی گئی، نہیں، اس کو پہلے دھیان سے دیکھنا، ایک بار LMS کو لوگ آؤٹ کر کے اگین لاگ ان کر کے دیکھیں۔ لاسٹ ٹائم ایسے ہوا تھا کہ کچھ اسٹوڈنٹ جن کی لاسٹ سیٹ جنہوں نے پک کی تھی نا، اس ٹائم ان کو پروجیکٹ سلیکٹڈ میں شو ہوا اور اس کے بعد وہ غائب ہو گیا اور وہ چلے گئے، اس کے بعد جا کے کہیں آدھے گھنٹے بعد 1 گھنٹے بعد جب LMS ٹھیک ہوا، سارا کچھ سلیکشن زیادہ لوگوں نے کر لی، سو اس ٹائم جا کے چیک کیا تو دیکھا کہ پروجیکٹ ہی غائب ہے، اور پھر مشکل میں سے چوز کرنا پڑا جو ریمیننگ تھے۔ اس کے بعد اگر آپ لوگوں نے پروجیکٹ اسٹارٹ سے اینڈ تک خود بنانا ہے انشاءاللہ، جو کہ آپ سب نے آئی ریئلی ہوپ کہ بنانا ہے، سو آپ لوگ ضرور اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں میرے سے، میں انشاءاللہ آپ لوگ کو اپنے گروپ میں ایڈ کروں گی، یا یوٹیوب چینل پہ بھی آپ لوگ کو کمنٹ سیکشن ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا لنک چینل کا، گروپ کا، سو وہاں پہ ایڈ ہو اور انشاءاللہ بنانا اسٹارٹ کریں، باقی اسٹوڈنٹ بھی آپ لوگ کو اپنے ساتھ مل جائیں گے، اور اگر آپ لوگ پروجیکٹ پیڈ سروس لینا چاہتے ہیں سو وہ بھی PHP پروجیکٹس کے لیے اویلیبل ہے۔ وش یو آل سو مچ بیسٹ آف لک، انشاءاللہ سب کچھ بہت بہترین ہوگا۔ اللہ حافظ۔